इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के 35 साला दौरे इमामत में 170 शागिर्द हैं, जबकि इमाम जाफ़र सादिक के 34 साला दौरे इमामत में 4000 शागिर्द। इतना फ़र्क क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम सज्जाद और इमाम जाफ़र सादिक का दौरे इमामत तकरीबन बराबर ही है, लेकिन इनमें शागिर्दों की तादाद में इतना फ़र्क क्यों? यानी एक तरफ इमाम सज्जाद के सिर्फ 170 शागिर्द, जबकि इमाम जाफ़र सादिक के 4000 शागिर्द। इतने बड़े फ़र्क की यकीनन एक वजह है, वो वजह है दोनों इमामों का दौर, दोनों इमामों के दौर का मुख्तलिफ होना। यानी इमाम सज्जाद का 35 साला दौर इमामत इंतहाई सख्त दौर है, जो कि इमाम जाफ़र सादिक का नहीं है। वो हालात जो इमाम सज्जाद को दरपेश हैं, वो इमाम जाफ़र सादिक को दरपेश नहीं है। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का दौर सियासी एतबार से इंतहाई कठिन दौर है। यानी अगर इमाम के दौर को सियासी एतबार से देखें तो इमाम के दौर में 6 बनु उमैया के हुक्मरान हैं जो इमाम अलैहिस्सलाम के हम असर है। यजीद तो वाक़ई करबला के बाद मर गया, कुछ 1-2 साल ही ज़िंदा रहा, लेकिन इन्हीं बाकी बनु उमैया के हुक्मरानों में से आप देखिए कि उनमें से एक अब्दुल मलिक मरवान है, जो इतना सफ़ाक है, जो इतना शकी है, इतना बुरा है, जो सरेआम शराब पीता है, सरीहन ऐलान गुनाह करता है, हुदूद इलाही को पामाल करता है और लोगों के कत्ल का दिलदादा है। अगर इसी अब्दुल मलिक मरवान के तमाम गुनाहों को भुला दिया जाए तो इसका एक ही गुनाह काफ़ी है, और वो है कि इसका एक गवर्नर हज्जाज बिन यूसुफ सकफ़ी है। वो हज्जाज बिन यूसुफ सकफ़ी कि जो हज़ारों शियायान हैदर कर्रार का कातिल है, कंबरो कुमैल का कातिल है, कि जिसके बारे में उमर बिन अब्दुल अजीज़ कहते हैं, अगर तमाम बुराइयों को, तमाम किसाफतों को तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए, यानी आज के दौर के जितने भी बदतरीन हुक्मरान हैं या जितने भी बुरे तारीख में गुजरे, उनको अगर पलड़े की एक जानिब रख दिया जाए और दूसरी जानिब हज्जाज को रख दिया जाए तो हज्जाज का पलड़ा भारी होगा। इमाम अलैहिस्सलाम का दौर सियासी एतबार से इन बनु उमैया के हुक्मरानों के हम असर है, और दूसरी जानिब इमाम का दौर वो दौर है कि जिसमें वाक़े हर्रा पेश आ रहे हैं। वाक़े हर्रा कि जब यजीद ने वाक़े करबला के बाद मदीना पर हमला किया और हज़ारों लोगों का कत्लेआम किया और हज़ारों ख़वातीन की इस्मत दरी की गई। इसके अलावा इसी इमाम सज्जाद का ही वो दौर है कि जब मक्का पर हमला हुआ, खाना काबा पर मिनजनीक से पत्थर बरसाए गए। इमाम सज्जाद का ही दौर है कि जिसमें मुख्तार सकफ़ी ने क़याम किया, तवाबीन ने क़याम किया, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने क़याम किया। तो सियासी एतबार से इमाम का दौर इन मुश्किल हालात से घिरा हुआ है। ना सिर्फ सियासी एतबार से इन सख्त और कठिन हालात से घिरा हुआ है, बल्कि हुकूमत की जानिब से इमाम अलैहिस्सलाम को इजाज़त नहीं है कि वो महाफिल और मजालिस को बरगुजार कर सके, मुनक्किद कर सके। बाकायदा जासूस छोड़े हुए हैं जो इमाम की एक एक हरकत पर नज़र रखते हैं। आपको इमाम सज्जाद के दौर में एक भी मजलिस ऐसे नहीं मिलेगी कि इमाम अलैहिस्सलाम ने सय्यदुश्शुहदा की मजलिस करवाई हो या कोई काफिला करबला लेकर गए हो, और इसकी वजह यही है कि सियासी दबाव। और दूसरी जानिब इमाम सज्जाद के अगर माशरे को देखें तो माशरा इतनी बदहाली का शिकार है कि वो मदीना मुनव्वरा जो कुरान की आयात की नुज़ूल की जगह है, वो जगह लहव लाइब और गाने की महाफिलों का मरकज़ बन चुका है। बाकायदा गाना गाने वालों और वालियों को बुलाया जाता और मदीना मुनव्वरा में ऐसी महाफिल मुनक्किद करवाई जाती। और सितम ये कि इमाम सज्जाद किसी को मना नहीं कर सकते, किसी को कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि इमाम को बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है। और इसके अलावा इमाम के दौर में तसव्वुफ़ भी बहुत आम हो रहा है, तो इमाम अलैहिस्सलाम को ये अपने 35 साला दौर में इन सब चीज़ों से निमटना है। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम इमाम हैं, उन पर एक ज़िम्मेदारी है कि वो अपने माशरे की इस्लाह करें, लेकिन इमाम के लिए वो हालात मुयस्सर नहीं है कि इमाम अपने माशरे की इस्लाह करें। तो इमाम आखिर क्या तरीके अपनाते हैं, किन तरीक़ों से अपने माशरे की इस्लाह करते हैं, कि जिनमें से एक बहुत अहम तरीका और बहुत खूबसूरत तरीका जो मैंने इस्तेमाल किया, इमाम अलैहिस्सलाम बाज़ार जाते और ग़ुलामों को ख़रीदते। उस दौर में ग़ुलाम बहुत आम थे, बाज़ारों में बिका करते थे, रूम के ग़ुलाम, यूनान के ग़ुलाम, ईरान के ग़ुलाम। इमाम अलैहिस्सलाम बाज़ार जाते और ग़ुलामों को ख़रीदते। अब लोगों को लगता कि इमाम अपने घर के ये काम काज या उमूर खानादारी के लिए ग़ुलामों को ख़रीद रहे हैं, जबकि इमाम अलैहिस्सलाम का एक मकसद था, और वो ये कि इमाम अलैहिस्सलाम इन ग़ुलामों को ख़रीदते, पूरा साल इनकी तरबियत करते, इनको कुरान और अहले बैत की तालीमात सिखाते। जो लोग काफिर होते वो इमाम की तालीमात से रोशनास होकर खुद ब खुद
دین اسلام کو قبول کر لیتے۔ امام علیہ السلام تقریباً 1 سال تک ہر غلام کو رکھتے، اور جب امام کو معلوم ہو جاتا کہ اس قابل ہو گیا ہے تو امام علیہ السلام اس کو عید الفطر کے موقع پر یا ماہ رمضان میں اس کو آزاد کر دیتے۔ روایات میں ملتا ہے کہ امام علیہ السلام نے 50,000 غلاموں کو آزاد کیا، کہ بعض کے مطابق 1 لاکھ کے قریب امام نے غلاموں کو آزاد کیا۔ یعنی امام علیہ السلام کو جو روکا گیا تھا محافل و مجالس کے انعقاد سے، امام علیہ السلام غلاموں کو خریدتے اور ان کو کیا کرتے، ان کی تربیت کرتے اور ان کو آزاد کر دیتے۔ تو اب یہ آزاد ہونے والے 50,000 غلام یا 90,000 یا 1 لاکھ غلام، یہ اب غلام نہیں ہیں، در واقع در حقیقت امام کے مکتب کے شاگرد ہیں۔ دوسرا طریقہ، امام علیہ السلام چھپ کر بعض روایات کے مطابق فجر سے پہلے اپنے کچھ شاگردوں کو پڑھایا کرتے۔ یعنی امام علیہ السلام فجر سے کافی پہلے کچھ اپنے شاگردوں کو بلاتے اور ان کو دین سکھاتے۔ جب فجر کا وقت قریب ہونے لگتا اور لوگوں کا ہجوم شروع ہوتا تو امام سجاد علیہ السلام کیا کرتے، ان سب کو بٹھا کر قرآن کی اونچی آواز میں تلاوت کرنے لگ جاتے، تاکہ لوگوں کو یہ لگے کہ جس قرآن کی تلاوت کی جا رہی ہے، کوئی درس و تدریس کا سلسلہ نہیں ہے۔ امام کے جو مشہور شاگرد ہیں ان میں سے ایک کا نام یقیناً آپ نے سنا ہوگا، ابو حمزہ صومالی۔ مفات الجنان میں آپ نے ایک دعا یقیناً پڑھی ہے یا اس کے بارے میں سنا ہے، دعائے ابو حمزہ صومالی۔ یہ ابو حمزہ صومالی امام سجاد کے شاگرد ہیں، کہ جن کو امام سجاد علیہ السلام نے یہ دعا تعلیم فرمائی تھی، اور اس کے علاوہ امام کے ایک شاگرد ابو خالد کابلی۔ تیسرا طریقہ جو امام علیہ السلام نے اپنایا وہ تھا گریے کے ذریعے، رونے کے ذریعے۔ ہم بہت زیادہ روایات میں سنتے ہیں کہ امام علیہ السلام جب بھی پانی لایا جاتا تو امام سجاد رونے لگ جاتے، گریہ کرنے لگ جاتے، فرماتے کہ میرے بابا کو پیاسا شہید کر دیا گیا۔ یا ایک مرتبہ امام علیہ السلام کچھ لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، ایک بچہ داخل ہوتا ہے تو امام فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ میرے چچا ابو الفضل کی نشانی ہے، وہ چچا ابو الفضل کے جن کے بازو کاٹ دیے گئے، وہ چچا جن کو خداوند متعال نے بہشت میں پر دیا اور ان سے پرواز کرتے۔ امام علیہ السلام کے سامنے کھانا لایا جاتا، وہ رونے لگ جاتے، کافی دیر کھانا نہیں کھاتے۔ اس رونے کی کیا وجہ ہے؟ امام علیہ السلام کو غم ہے، یقیناً غم ہے، لیکن غم ہونے کے ساتھ ساتھ ان پر فریضہ امامت بھی ہے جو ان کو ادا کرنا ہے، اور امام اجتماعی طور پر تو تبلیغ نہیں کر سکتے، دین کا پیغام نہیں پہنچا سکتے، تو امام انڈیویجولی انفرادی طور پر ایک ایک شخص کو دین کی تعلیم دے رہے ہیں اور اس کو بتا رہے ہیں کہ کربلا میں کیا ہوا۔ یہ وہ طریقہ تھا جو امام علیہ السلام نے اپنایا۔ چوتھا طریقہ، امام سجاد علیہ السلام نے دعاؤں کے ذریعے تبلیغ کی۔ دعاؤں کے ذریعے اس لیے آپ کو باقی ائمہ سے اتنی دعائیں نہیں ملتی جتنی امام سجاد علیہ السلام سے ملتی ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ امام علیہ السلام کو آزادی نہیں ہے، آزادی یہ بیان نہیں ہے کہ وہ سب کو جا کے بتا سکیں کہ یہ غلط ہے یا یہ صحیح۔ امام علیہ السلام دعاؤں کے ذریعے اس طرح سے تبلیغ کرتے ہیں کہ امام ظاہراً دعا مانگ رہے ہیں والدین کے لیے، بچوں کے لیے، فوج کے لیے یا مختلف لوگوں کے لیے، ہمسایوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے۔ وجہ یہ ہے کہ امام علیہ السلام اس دعا کے ذریعے جو بات کسی کو ڈائریکٹ نہیں کہہ سکتے، امام اس دعا میں کہہ رہے ہیں۔ جیسے والدین کے لیے امام دعا کرتے تو فرماتے ہیں کہ اے میرے اللہ مجھے ایسا بنا دے کہ میں اپنی خواہشات پر اپنے والدین کی خواہشات کو مقدم رکھوں۔ اب امام ہمیں لگ رہا ہے یہ ظاہراً دعا کر رہے ہیں، لیکن در حقیقت یہ وہ پیغام ہے جو ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہمیں اپنے والدین کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے۔ تو امام علیہ السلام نے یہ وہ طریقے تھے جن کے ذریعے دین محمدی کو زندہ رکھا۔